बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने पेश करने जा रहे हैं हम आज की सबसे बड़ी और तहलका खेज़ खबर। और सबसे बड़ी और तहलका खेज़ खबर यह है कि बिल आखिर मरियम नवाज़ की मुंह छुपाने वाली ऑडियो सामने आ गई है। और हमारे बास दोस्तों का यह दावा है कि मरियम नवाज़ की जितनी भी ऑडियोज़ या वीडियोज़ सामने आए वो कभी भी मुंह नहीं छुपाएंगी और ना ही नवाज शरीफ मुंह छुपाएंगे। एक हमने कहा था कि नवाज शरीफ शर्म से पानी पानी हुए हैं, तो आप लोगों ने यह दावा किया था कि नहीं, ये लोग शर्म से पानी पानी नहीं होने वाले। लेकिन हैरान कुन तौर पर अब ये एक ऐसी तहलका खेज ऑडियो सामने आई है कि जिस ऑडियो के सामने के आने के बाद मरियम नवाज वाकया ही 15 दिन के लिए मुंह छुपाने पर मजबूर हो गई हैं, कम से कम 15 दिनों के लिए। और ये क्या मामला है, क्या बहाना उन्होंने बनाया है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। क्योंकि एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था, कुछ लोगों का ये दावा था कि अब मुंह छुपाने वाली वीडियो आएगी, लेकिन वीडियो कुछ दिन बाद सामने आएगी। फिलहाल मुंह छुपाने वाली एक ऑडियो आई है जिसकी तफसीलात आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। और सहाफ़ी ने एक वज़ीर-ए-आज़म को जब ये सुनाई है तो उसके बाद तहलका मच गया है और ये मामला आगे बढ़ा है। इसकी क्या तफसीलात हैं वो जनाब आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। बैकग्राउंड जनाब इसका कुछ यूँ है कि पहले आपके साथ हम एक दो वो खबरें शेयर कर दें कि जिनकी वजह से परेशानी है, अपोजिशन जिनकी वजह से परेशान है, ऑडियोज़ का सिलसिला जिनकी वजह से मरियम ने शुरू किया था और जो कि उनके अपने ही गले पड़ गया है। ताज़ा तीन इतलात के मुताबिक सदर ने सबसे पहले, सदर की एक खबर आपके साथ शेयर करें, सदर आरिफ अलवी ने सहाफ़ियों और मीडिया तहफ़्फ़ुज़ के एक्ट पर जो है वो दस्तखत कर दिए हैं। बाकायदा तौर पर कानून बन गया है, जिसके बाद मीडिया मालकान परेशान हैं। नंबर एक बात ये ज़हन में रखिएगा कि मीडिया मालकान क्यों परेशान है, सहाफ़ियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ क्योंकि होने जा रहा है। दूसरा जनाब मामला है कि सदर आरिफ अलवी की जानिब से एक और अहम तरीन काम ये सामने आया कि इंतखाबी इस्लाहात बिल 2021 पर भी दस्तखत कर दिए गए हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट और नादरा के हवाले वोटर फहरिस्तें करने के हवाले से भी कानून पर दस्तखत कर दिए हैं सदर आरिफ अलवी ने। इसको लेकर कौन परेशान? सियासतदान भी परेशान, यानी मीडिया परेशान, मुखालिफ सियासतदान इमरान खान के परेशान। और फिर जनाब एक खबर हम आपके सामने रखें जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग परेशान हैं, वड्डे एंकर वेले कालम नगार भी परेशान हैं और दीगर भी का बाज़ जगह पर मौजूद जो शरीफाना सरमाकारी है वो परेशान है। आपको याद होगा कि एक खबर 2 हफ्ते पहले हमने आपके साथ शेयर की थी कि पूरे पाकिस्तान में ख़ासतौर पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 76 के करीब ऐसे हल्के हैं जहां ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट बैंक अहम तरीन किरदार अदा करने जा रहा है, फैसला कुन किरदार। और अब सरकारी एदाद शुमार के साथ शेख रशीद ने भी इस बात का दावा कर दिया है कि 80 के करीब हल्के हैं। इस बात को लेकर भी काफ़ी सारे लोग परेशान हैं। ये तमाम है वो सूरत हाल के जिस सूरत हाल के अंदर मरियम नवाज़ और उनके हवारी मीडिया की जानिब से एक सिलसिला शुरू किया गया था इमरान खान के खिलाफ, लेकिन उसके अगेंस्ट अब जो है वो मरियम नवाज़ की मुख्तलिफ ऑडियोज़ जो हैं वो सामने आना शुरू हो गई और 2 ऑडियोज़ इस हवाले से सामने आई जिसकी उनके तर्जुमान मोहम्मद ज़ुबैर ने तस्दीक भी कर दी। और उसके बाद अब जिस ऑडियो के मुतल्लिक कहा जा रहा है ये एक बड़ी और तहलका खेज़ ऑडियो है, मुंह छुपाने वाली शर्मनाक ऑडियो है। और इस ऑडियो के बाद मरियम नवाज़ क्या करने जा रही है वो आपको बताते हैं। तो जनाब दावा ये कुछ इस तरह से सामने आया, लेकिन पहले दावा आपको बताने से पहले इस ऑडियो का और इस ऑडियो की तफसीलात पहले आपको जनाब हम ये बता दें कि आज पहले खबर जो है वो मीडिया को जारी की गई। वो खबर क्या थी, उस खबर का इस खबर के साथ गहरा ताल्लुक है जो खबर मैं आगे आपको बताने जा रहा हूँ। ऑडियो के मुतालिक खबर जनाब ये सामने आई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नायब सदर अपने फेवरेट टीवी चैनल और अखबार के जरिए ये खबर उन्होंने जारी की, जंग ग्रुप के जरिए। खबर जनाब ये आई कि मरियम नवाज़ ने अपने बेटे जुनैद सफदर के वलीमे की तकरीब के सिलसिले में सियासी सरगर्मियां मौकूफ़ कर दी हैं। तो जनाब मामला यह है कि आज 2 दिसंबर है और एक खबर हम पहले आपको बता चुके हैं कि उनके बेटे का वलीमा, जुनैद सफदर का वलीमा 17 दिसंबर को होना है। अब ज़रा थोड़ी देर के लिए सोचिए कि मरियम नवाज़ जिस किस्म के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं, चाहे उनके पास चोरी का ही पैसा है, एक अमीर ख़ानदान से वो ताल्लुक़ रखती हैं, कि क्या इस इतने अमीर व कबीर ख़ानदान में वलीमे के हवाले से बंदोबस्त जो हैं वो क्या ये खुद किया करते हैं? इनके अपने बेटे का वलीमा है तो क्या ये खुद इसका बंदोबस्त करेंगी? उनके वलीमे में उन्होंने क्या किरदार अदा करना होगा? डेफिनेटली उन्होंने पैसे जो है वो हवाले करने हैं और उसके बाद उनके बेशुमार नौकर चाकर हैं और ये सारा बंदोबस्त हो जाएगा। ये कोई हमारे और आपके ख़ानदानों जैसे, आम लोगों के ख़ानदानों जैसा वलीमा तो है नहीं कि हमें जनाब सारे काम जो है वो खुद करना पड़ेंगे। तो पहले इस खबर के ऊपर ज़रा गौर कीजिए कि मरियम नवाज़ गायब क्यों होने जा रही हैं। इसका बहाना बनाकर इसके पीछे वही ऑडियो है जिसके मुतल्लिक मैं आपको वीडियो के आखिर में बताने जा रहा हूं। तो जनाब मामला कुछ यूं है कि मरियम नवाज़ की जो तर्जमान है, मरियम औरंगज़ेब जो तर्जमान मुस्लिम लीग नवाज़ हैं, उन्होंने कहा कि जनाब सियासी सरगर्मियां मरियम नवाज़ 15 रोज़ के लिए मौकूफ़ कर रही हैं
اور 15 روز تک مریم نواز اپنے صاحبزادے کے ولیمے کے سلسلے میں مصروف ہوں گی. یعنی کیا ایسی مصروفیت ہوگی کہ 15 دن تک وہ اس ولیمے کی تیاری کرتی ہوں گی. ان کو ڈریس چاہیے, کھانے بنیں گے, کھانے بنانے والوں نے کھانے بنانے ہیں, ڈریس جو ہے وہ ٹیلر نے بنانا ہے اور انہوں نے وہ ڈریس پہن کے آ جانا ہے, اس ولیمے میں شرکت کر لینی ہے. مہمانوں کے لیے دعوت نامے چھپ چکے ہیں, وہ آلریڈی سوشل میڈیا کے اوپر شیئر ہیں, وہ بھی ان کے ملازمین جو ہے وہ تقسیم کر دیں. تو پھر مریم نواز کا ایسا کیا کام ہے وہ بتانے جا رہا ہوں. جناب کو ترجمان نے یہ کہا کہ خانگی مصروفیات کی وجہ سے مریم نواز آئندہ 15 دنوں تک سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لیں گی. اب اس کے بیک گراؤنڈ کے اوپر یہ ساری چیزیں, ساری خبریں میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ ہوا کیا کہ یہ لوگ رانا شمیم کا ایک حلف نامہ لے کر سامنے آئے, وہ بھی فیبریکیٹڈ اور جعلی ثابت ہوا. یہ لوگ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے ایک مبینہ آڈیو سامنے لے کر آئے, وہ بھی جو ہے وہ فیبریکیٹڈ اور فیک ثابت ہوئی. لیکن اس کے دوران ایک کام اور ہو گیا. وہ کام کیا تھا؟ وہ کام یہ تھا کہ نہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے سارے معاملے کا نوٹس لے لیا, وہاں پر یہ معاملہ آگے بڑھنا شروع ہو گیا. وہاں جب رانا شمیم پہنچے تو انہوں نے انصار عباسی نے جو موقف دیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, اس سے انہوں نے اختلاف کر دیا. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں نے تو حلف نامہ دیکھا بھی نہیں ہے, اور اس کے بعد انہوں نے ٹائم مانگنا شروع کر دیا, یعنی ڈیلیئنگ ٹیکٹکس. اور یہ سارا معاملہ بیل منڈے نہیں چڑھ سکی, کیونکہ خیال یہ تھا نواز لیگ اور ان کے حواریوں کا کہ شاید 19 نومبر کے بعد ان کے لیے کچھ صورتحال بدلنے والی ہے, کیونکہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ تین دفعہ بھی حکومت کرنے کے باوجود یہ بات یہ نہیں سمجھ سکے کہ اداروں کے سربراہان کی تبدیلی سے ملک کے وسیع تر مفاد میں جو پالیسیاں بن چکی ہوتی ہیں وہ تبدیل نہیں ہوتی ہیں, اور پالیسیاں آئین اور قانون کے مطابق ہوں تو وہ کیوں تبدیل ہوں گی. پالیسی کیا تھی؟ پالیسی یہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار رہے گی, پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز غیر جانبدار رہیں گی, اور عدلیہ کو اس حوالے سے فیصلے کرنا ہوں گے, حکمرانوں کو, سیاستدانوں کو اس حوالے سے فیصلے کرنے ہوں گے. کسی قسم کا NRO کسی ایجنسی کی طرف سے, کسی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں دیا جائے گا. لیکن مریم نواز اور ان کے حواریوں کا یہ خیال تھا کہ شاید جنرل فیض حمید کے جانے کے بعد صورتحال ان کے حق میں کچھ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. لیکن ہوا یہ کہ جنرل فیض حمید کے جانے کے بعد ایک آڈیوز کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا, مریم نواز کی آڈیوز کا, جس کے حوالے سے 2 آڈیو ہم نے آپ کے سامنے رکھی, اور اب تیسری آڈیو جس کے متعلق دعویٰ کیا ہے اہم ترین حکومتی ترجمان وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ترجمان شہباز گل نے جو اہم ترین آڈیو کی طرف اشارہ کیا ہے. وہ اشارہ کیا ہے؟ تو جناب شہباز گل کی جانب سے یہ کہا گیا ہے, انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے جناب کہ آج جو شاہد خاقان عباسی نے پریس کانفرنس کی ہے مہنگائی کے خلاف اور عمران خان کے اوپر کچھ الزامات عائد کیے ہیں, اس کا مقصد یہ ہے کہ اس سارے معاملے کے اوپر سے توجہ جو ہے ہٹائی جائے. معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ شہباز گل کی جانب سے میڈیا کو جاری کی گئی تفصیلات کے مطابق انہوں نے یہ کہا کہ مریم نواز کی ایک تیسری آڈیو بھی لیک ہو چکی ہے, وہ یہ آڈیو سن چکے ہیں. یہ ایک انتہائی شرمناک آڈیو ہے, اور اس آڈیو کے متعلق ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک صحافی نے مریم نواز کی یہ آڈیو شاہد خاقان عباسی, جن کی طرف میں نے وزیر اعظم لکھ کر اشارہ کیا, سابق وزیر اعظم جو کہ نون لیگ کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں, شاہد خاقان عباسی بھی یہ آڈیو سن چکے ہیں. اور یہ آڈیو سننے کے بعد شاہد خاقان عباسی کے بھی ہوش اڑ گئے, ان کے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئے. یہ تو میں نہیں کہوں گا کہ وہ شرم سے پانی پانی ہوئے یا نہیں, لیکن ان تمام تر معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے انہوں نے مہنگائی کا معاملہ سامنے رکھ کے عمران خان کے اوپر تنقید کرنا شروع کر دی ہے. اسی موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے مریم نواز زیر زمین جانے کا انہوں نے فیصلہ کیا 15 دن کے لیے, کیونکہ یہ بعض ذرائع کے مطابق ایک ایسی بمباسٹک, تلخہ خیز, ہنگامہ خیز ویڈیو ہے کہ آڈیو ہے کہ جس آڈیو کے آنے کے بعد مریم نواز کا پاکستانی اداروں کے خلاف, پاکستانی عدلیہ کے خلاف, پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, عمران خان کے خلاف, جمہوری حکومت کے خلاف بنایا گیا جو جھوٹا بیانیہ ہے وہ زمین بوس ہو کر رہ جائے گا. اور مریم نواز کا, نواز لیگ کا اور نواز شریف کا جو گھنونا چہرہ ہے, جو گھنونا کردار ہے, پاکستان میں ریاستی اداروں کو کمزور کرنے کے حوالے سے, پاکستان میں سول سپریمیسی کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے, پاکستان میں جمہوریت کو کمزور کرنے کے حوالے سے, پاکستان میں میڈیا کی آزادی کو ختم کرنے کے حوالے سے, اور پاکستان میں عدلیہ کی آزادی کو ختم کرنے کے حوالے سے یہ جو آڈیو ہے یہ مریم نواز کا, نواز شریف کا اور نواز لیگ کا جو گھنونا اور مکروہ چہرہ ہے وہ تمام لوگوں کے سامنے آشکار کر دے گی. تو یہی وجہ ہے کہ مریم نواز بیٹے کے ولیمے کو بہانہ بناتے ہوئے 15 دنوں کے لیے چھٹی پر جا رہی ہیں, غائب ہو گئی ہیں, اور شاہد خاقان عباسی جو ہیں وہ معاملات کسی اور طرف, جو معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے اس شرمناک آڈیو سے معاملات کو کوئی اور رخ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ناظرین, یہ تھی تمام تر اپڈیٹس اور اہم ترین معلومات آج کے دن کی سب سے بڑی خبر کے حوالے سے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.